मिर्जा कादियानी साहब का ये फरमाना है कि उनको जो नबूवत दी गई थी वो गैर हकीकी थी और नाकस थी। अभी मैं आपके सामने ना पहले 2 रेफरेंस लगाती हूँ, इन दोनों को देखिए, फिर उस पर मजीद बात करते हैं। रूहानी क़ज़ाइल जिल्द नंबर 3, किताब का नाम है अज़ाले ओहाम और इस किताब का सफ़ा नंबर है 407। देखिए, कोशिश तो भरपूर की उन्होंने, खुद को नबी साबित करने की बड़ी बहसें भी की, वहां पे सल्फ व खलफ के इत्तेफाक भी बताते रहे कि ईसा जब नाजिल होगा तो उम्मत मोहम्मदिया में दाखिल किया जाएगा। मिर्जा ताहिर अहमद साहब का भी और जमात अहमदिया का जो ये अकीदा है ना कि इस हदीस की रूह से मसीह मऊद यानी उनका मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी नबीउल्लाह के दर्जे पे है, तो ये बात भी दुरुस्त नहीं है। हदीस हमने देख ली, अब जरा ये देखते हैं कि वो किस किस्म की नबूवत है जिसके मिर्जा कादियानी साहब दावेदार है। वो फरमाते हैं कि जी अजीब तर ये कि वो उम्मती भी होगा और फिर नबी भी। ये इतना तो उन्होंने जो रेफरेंस दिया है वो कुस्तलानी की किताब मवाहिबुल लदनिया का दिया है। आगे क्या लिखते हैं कि अफसोस के मौलवी साहब को समझ नहीं आया, जिन मौलवी साहब से बहस कर रहे थे ना, उनको कह रहे हैं कि उनको ये समझ नहीं आया कि साहिब नबूवत तामा हरगिज़ उम्मती नहीं हो सकता, यानी जिसको प्रॉपर नबूवत मुकम्मल मिली हो, जो कामिल तौर पे नबी हो, वो उम्मती तो हो ही नहीं सकता। अच्छा, यहाँ पर वो क्या कहते हैं, आगे जरा गौर फरमाइएगा, इसी से 2-3 लाइनें नीचे आ जाए। अब यहाँ पर उन्होंने क्या लिखा, अपने मतलब अपने वजूद को नबी कहने के लिए उन्होंने मुहद्दिस की जो टर्म इस्तेमाल की, तो उसके लिए आगे डेफिनेशन दे रहे हैं, हाँ मुहद्दिस जो मुरसलीन में से है, उम्मती भी होता है और नाकिस तौर पर नबी भी। अब मिर्जा कादियानी साहब जो हैं वो खुद को किस किस्म का नबी कह रहे हैं, नाकिस तौर पर नबी कह रहे हैं। तो जो शख्स, नाउजुबिल्लाह, हम तो ये भी नहीं कहते, जो शख्स इस किस्म की नबूवत रखता है जिसका कि हमें कोई रेफरेंस नहीं मिलता, जो शख्स के नाकिस तौर पर नबी है, उस नाकिस नबी ने फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बराबरी के दावे कैसे कर दिए? उसने खुद को कैसे कह दिया कि मैं नाउजुबिल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह हूँ? वो कैसे ये मानता है, ये जो नबी जो कि नाकिस है, वो कैसे ये कहता है कि मैं तो बिल्कुल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िल हूँ? अच्छा, कहीं पे कह देता है कि हजरत ईसा का दिल था, इसलिए हजरत ईसा के नाम के शर्फ उनको बख्शा गया, और फिर जब खुद को ईसा कहने लग गया और उसके कुछ साथी जो उसकी जमात में शामिल हो गए वो उनको मसीह या ईसा मानने लग गए, तो फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल बन बैठे। अब आप खुद सोचिए कि हो तो दिल हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और फिर दादा की पेंशन चोरी कर ले, बनते हैं वो अक्स एन मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और उनकी तो पैरों की खाक तक भी नहीं है। वो ख्वाबों में नंगी औरतों को देखते हैं, कभी लाल रंग के लिबास में देखते हैं, कभी जाली में देखते हैं, कभी बगलगीर होते हैं, कभी औरतों से अपनी जिस्मानी खिदमात करवा रहे होते हैं। तो ऐसा तो मुमकिन नहीं है, ये नाकिस नबी, ये डुप्लीकेट नबी, ये जिल्ली नबी, ये कैसे हो सकते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अक्स, उनका जिल? अच्छा, फिर नबी वो नाकिस है, नबी वो नाकिस है, लेकिन दर्जा कितना बड़ा मांग रहे हैं। अपनी एक किताब में लिखते हैं नाउजुबिल्लाह कि हमसे 10 लाख निशान जाहिर हुए, 10 लाख निशान जाहिर हुए, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तो नाउजुबिल्लाह कोई निशान ही जाहिर नहीं हुआ खास, यानी दर्जा तो खुद का मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी बढ़ा दिया। और ये नाकिस नबी, नबी तो वो नाकिस है, मगर अपने अंदर जो सिफातें इलाहिया वो अपनी पेश कर रहे होते हैं, कुन फयकून का दर्जा अल्लाह ने दिया होता है, उसके अलावा वो कहते हैं कि मैं अल्लाह के पानी से बना हूँ, अल्लाह ने मुझे अपना बेटा करार दिया है, अल्लाह ने कहा कि तू मुझसे है, मैं तुझसे हूँ। तो ये सारी बातें एक नाकिस नबी कर रहे हैं, ये सारी बातें हमें तो समझ में नहीं आ रही है, तो वो नाकिस तौर पे नबी। फिर आप किसी जमात अहमदिया के मेंबर से अगर बात करें, वो आपको बड़ी दलाल देगा कि जी नबूवत तो जारी और सारी है, और उसके लिए आपको एक सबसे बड़ी दलील क्या पेश करेगा कि पिछले अंबिया जो गुजरे थे, हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उनसे रुतबा बहुत गुना अफजल है, सबसे अफजल तरीन नबी है वो। तो पिछले अंबिया को तो ये शर्फ हासिल हुआ कि उनके आगे बहुत से अंबिया की चेन चलती रही, और नाउजुबिल्लाह मेरे मुंह में खाक, ये क्या हमारे नबी की तौहीन नहीं कि उनकी उम्मत में से एक शख्स भी नबी ना हो? ये वो दलील है जो मिर्जा कादियानी साहब पेश करते हैं। अब फिर मेरा सवाल ये है यहाँ पर जमात अहमदिया से दूसरा सवाल कि अगर हम आप ही की बात को मान लें और आप ही की तरीक पे बहस करें, तो अब आप हमें जवाब दीजिए कि क्या ये हमारे अफजल तरीन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन नहीं होगी कि पिछली उम्मतों में एक नबी के आगे चेन चली तो तमाम अंबिया कामिल थे, लेकिन सबसे अफजल तरीन नबी की चेन में एक ही नबी आया, वो भी नाकिस, वो भी डुप्लीकेट, वो भी दिल्ली।
تو کیا کمال یہ کر دیا ڈاکٹر صاحب کمال کر دیا یقین ڈاکٹر صاحب کمال کر دیا آپ نے یہ بات کر کے مجھ سے رہا نہیں گیا کہ میں خاموش رہوں بہت خوبصورت بات کی آپ نے بہت خوبصورت بس اصل میں اس طرح کی توہین آمیز چیزیں دیکھنے کے بعد مجھ سے بھی رہا نہیں جاتا کہ میں خاموش ہو جاؤں یا بیچ میں کچھ سن لوں میں بھی اپنی کنٹینیوٹی میں اور فلوئنسی میں بولتی چلی جا رہی ہوں بہرحال وہ ویڈیو کلپ تو پورا نہیں چل سکا لیکن اس ویڈیو کلپ ایک چھوٹے سے مختصر سے ویڈیو کلپ میں جو کچھ میں نے سنا جو کچھ میں نے اخذ کیا اور جو مجھے اس سے لگا کہ ہمیں ڈسکس کر کے اپنے بہن بھائیوں کو بتانا چاہیے اپنے مسلمان بہن بھائیوں کو بھی آگاہی دینا چاہیے اور جماعت احمدیہ کے ان لوگوں کو جو اب تک اس کلٹ میں پھنسے ہوئے ہیں ان کو بھی آگاہی دینا چاہیے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا جی بالکل آپ نے یاد دہانی کرا دی ہے میں اس حوالے کو ابھی بھی بھولی بیٹھی تھی حالانکہ یہ میرے فولڈر میں ہی تھا دیکھیے بات ہے وہ اصل میں کچھ زیادہ ہی جوش میں آ گئی میں کیونکہ یہ بات مجھ سے ہضم نہیں ہو رہی تھی کہ یہ لوگ دلائل پیش کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تو بہت توہین ہو جائے گی اگر کوئی نبی نہ آئے تو پھر نبی آنا وہ تھا جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ چل بھی نہ سکا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کو عورتوں کو بیٹیوں کو عزتیں دلوائی اور یہ لوگوں کی بیٹیوں کے چہرے چیک کرتا پھرتا تھا کہ گول ہے کہ لمبا یہ وہ شخص تھا جو نامحرم عورتوں کے اشتہار لگاتا پھرتا تھا سال اس نے اشتہار لگائے محمدی بیگم کے ان کو خواب میں دیکھتا رہا مطلب بہت افسوس کی بات ہے میں جب اس طرح کی بات کوئی سامنے آتی ہے تو آٹومیٹکلی ہمارا خون کھول اٹھتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ایسا ہی نبی باقی رہ گیا تھا جس میں بے تحاشا موجود تھے اچھا یہ حوالہ ہے ملفوظات کی جلد نمبر 4 کا اس کو میں تھوڑا زوم بھی کر دیتی ہوں ملفوظات کی جلد نمبر 4 ہے اور صفحہ نمبر 514 ہے اب یہاں پر ان کے مسیح موعود سے سوال کیے جاتے تھے اور جو ان کے مرزا صاحب جن کو حضرت اقدس فرما رہے ہیں یہ وہ جو جواب دیے ہیں وہ ان ملفوظات میں کوٹڈ ہیں اور یہ ملفوظات کی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 514 سوال ہو رہا ہے جی طالب علم سوال کر رہے ہیں مرزا قادیانی صاحب سے کیا آپ مستقل نبی ہیں تو حضرت اقدس آگے سے فرما رہے ہیں کہ میرے متعلق ایسا کہنا ایک تہمت ہوگی میں اس کو کفر سمجھتا ہوں کہ کوئی مستقل نبی ہونے کا دعویٰ کرے اب سوال پھر یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس کو حدیث نبی اللہ کہہ کے پکار رہی ہے اور نبوت کے جو تمام قسم کی قسمیں سمجھ لیں یا نبوت کے تمام دلائل جو موجود ہیں قرآن و حدیث میں وہ تو مستقل اور غیر مستقل نبی کا کوئی اختلاف پیش نہیں کرتے تو یہ کہتے ہیں غیر مستقل نبی ہیں جو کہ کسی صورت میں مستقل نہیں بلکہ اگر ایسا کہیں تو کفر میں ہے تو پھر حدیث مبارکہ ان کو نبی اللہ کیسے کہہ کر پکار سکتی ہے سبحان اللہ ونس اگین ایک دفعہ پھر ڈاکٹر صاحب ایک دفعہ پھر یہ بات دہرا دیجیے بہت زبردست کمال کہ بقول جماعت احمدیہ کے مرزا قادیانی صاحب وہ مسیح موعود ہیں جن کو نبی اللہ کہہ کر پکارا گیا تو قرآن اور حدیث میں جہاں بھی نبوت کو ڈسکس کیا گیا چیک تو کر کے ذرا بتلائیے کہ وہاں پہ ناقص یا غیر مستقل نبوت کا ذکر ملتا ہے اور اگر نہیں ملتا تو پھر غور فرمائیے کہ کیا ہمارا رب یا ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسے شخص کو جو ناقص نبی ہے جو مستقل نبی ہی نہیں ہے جو ڈپلیکیٹ ذلی بروزی نبی ہے کیا اس کو نبی اللہ کہہ کر پکاریں گے کیا وہ نبی اللہ کے درجے میں فائز ہونے کے قابل ہے تو یہ تھا آج کا سوال نمبر 3 اور میرا خیال ہے کہ اس پہ آپ مزید اگر کوئی بات آپ کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کیجئے بس میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہماری جماعت احمدیہ کے تمام ہمارے بہن بھائیوں کو ہدایت دیں اور اللہ تعالیٰ ہم سب کی کوششوں کو مقبول فرمائیں وما علینا الا البلاغ السلام علیکم